बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट है, बिलाखिर वो लम्हात आ गए हैं जिनका इंतज़ार किया जा रहा था। पाकिस्तान ने पहली मरतबा खौफनाक मिसाइलों से पाकिस्तान दुश्मनों के परखच्चे उड़ा दिए हैं। जहाँ नाज़रीन, पाकिस्तान ने ईरान और अफ़गानिस्तान की सरहद पर टारगेट्स को निशाना बनाया है और जो कमांड हेडक्वार्टर है उसके तबाह होने की इत्तलात आ रही हैं। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात और इसके साथ ही पाकिस्तान ने ख़तरनाक वार्निंग भी जारी की है। कितनी बड़ी तादाद में जो भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द हैं ये जहन्नुम वासिल हुए हैं, इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान ने बहुत बड़ा फैसला कर लिया है। पहले क्या होता था कि नाज़रीन, दुश्मन की जानिब से हमले किए जा रहे थे और पाकिस्तान जो है वो दिफाई हिकमत अमली के तहत आगे बढ़ रहा था, लेकिन अब पाकिस्तान ने अपनी जो वार डॉक्ट्राइन है उसको तब्दील कर दिया है और पहले हमला करने की जो पॉलिसी है उसको शुरू कर दिया है। नाज़रीन, अब आपको पता है कि जब से ऑपरेशन सिंदूर नाकाम हुआ है, जब से भारत को मुंह की खानी पड़ी है, जब से भारत इबरतनाक अंजाम से दो चार हुआ है, तब से लेकर अभी तक यूं कह लीजिए कि जैसे हवास बाख्ता होकर उसने टेरर फाइनेंसिंग जो है वो बहुत बड़े लेवल पर करना शुरू कर दिए। पाकिस्तान में दहशतगर्दाना हमले करने वाले BLA और BLF के ये तमाम तर दहशतगर्द और उसके बाद फितनल ख्वारिज जो कि TTP दहशतगर्द और दीगर जमातों के मजमूए हैं, ये नाज़रीन इस वक्त पाकिस्तान के खिलाफ बहुत बड़े पैमाने पर हमले करना शुरू हो गए हैं। और ये टेरर फाइनेंसिंग जो भारत की जानिब से की जा रही है उसका मकसद किसी भी तरीके से पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना है। अब नाज़रीन, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने बड़ा फैसला किया कि ऑपरेशन मासूम शुरू किया जाए और नाज़रीन वो इस वजह से शुरू किया गया है क्योंकि अब ये भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों ने पाकिस्तान में जो सॉफ्ट टारगेट्स हैं उनको निशाना बनाना शुरू कर दिया है, जैसे कि स्कूल बसें हैं उनको निशाना बना रहे हैं, स्कूल्स को निशाना बना रहे हैं, मासूम और निहत्ते लोगों को निशाना बना रहे हैं। तो पाकिस्तान ने ये बड़ा और एक तबाहकुन ऑपरेशन मासूम शुरू किया है, जिसके तहत नाज़रीन आज बताया जा रहा है कि पाकिस्तानी एयरफोर्स की जानिब से मिसाइलों तक का इस्तेमाल किया गया और दहशतगर्दों के जो ठिकाने हैं बलूचिस्तान के पहाड़ों में और दीगर जगहों पर उनको निशाना बनाना शुरू कर दिया है। बताया जा रहा है कि जो बलूच शर्मशारों की बड़ी तादाद है वो हलाक हुई है। अभी रिसेंटली इनकी मीटिंग चल रही थी जिसमें 16 जो शर्मशार कमांडर हैं ये मारे गए हैं नाज़रीन, और जिस हेडक्वार्टर के अंदर इस वक्त ये मीटिंग जारी थी वहाँ पे अटैक जो है वो मिसाइलों के ज़रिए किया गया और तबाहकुन धमाके हुए। सोशल मीडिया पे वायरल वीडियोस के अंदर देखा जा सकता है कि बड़ी खौफनाक किस्म की वहाँ पे जो तबाही है वो नज़र आ रही है। तो नाज़रीन, पाकिस्तान ने न सिर्फ ये हमले शुरू किए हैं बल्कि पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पर ईरान और अफ़गानिस्तान को भी आगाह कर दिया है कि पाकिस्तान ने ये कुत्ता मार ऑपरेशन शुरू कर दिया है और कोई भी अगर कुत्ता उनके मुल्क में दाखिल हुआ और वहाँ पे छुपने की इसने कोशिश की तो फिर पाकिस्तान को मजबूरन वहाँ पर भी कार्रवाई करनी पड़ेगी। यानी पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पे बता दिया है कि चाहे वो अफ़गानिस्तान चाहे ईरान के अंदर कहीं पर भी ये घुसेंगे तो हम इनको छोड़ेंगे नहीं, इनका पीछा नहीं छोड़ेंगे। लिहाजा आप अपनी साइड पर सिक्योरिटी को टाइट रखें और किसी भी नाखुशगवार चीज़ से बचने के लिए पाकिस्तान ने कहा जी कि आपको हम पहले पेशगी इतला दे रहे हैं कि ये अब जब हम इनको मारेंगे तो ये अपने हाइडआउट्स की जानिब बढ़ेंगे और वहाँ पे छुपने की कोशिश करेंगे। तो याद रखें, अगर ये अफ़गानिस्तान में जाते हैं या ईरान में जाते हैं तो जहाँ पे भी ये मौजूद होंगे पाकिस्तान उनको टारगेट करेगा। तो ये एक बड़ा वाज़ेह तौर पे ऐलान पाकिस्तान की जानिब से किया गया है कि हम इनको नहीं छोड़ेंगे चाहे ये जहन्नम के कुत्ते कहीं पर भी चले जाएँ। तो नाज़रीन, इसमें कोई शक भी नहीं कि हालिया दिनों में जिस तरह से इन्होंने बलूचिस्तान के अंदर जो तबाहकुन कार्रवाइयाँ शुरू की हैं तो उसमें आम और मासूम लोगों को बड़े पैमाने पे निशाना बनाया जा रहा है, सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाया जा रहा है। आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन, जो अभी रिसेंटली वाक़या पेश आया है जिसमें आप यूँ समझ लीजिए कि जो ब्रिगेड हेडक्वार्टर है उसके ऊपर अटैक करने की कोशिश की गई और ये जो अभी रिसेंटली पाकिस्तान ने बाजोड़ के अंदर ऑपरेशन शुरू किया है तो उस ऑपरेशन की वजूहात कोई आम नहीं है बल्कि उसके पीछे काफ़ी लंबी चौड़ी हिस्ट्री है। आप अंदाज़ा लगाइए कि जैसे ही उन एरियाज़ के अंदर जो दहशतगर्द हैं उन्होंने
پاکستان نے ان کے خلاف اٹیک شروع کیا تو اس کے ساتھ ہی انہوں نے کیا کیا کہ ایک پلاننگ چل رہی تھی کہ اب اگلا جو پلان ہے وہ کیا کرنا ہے. یعنی جیسے ہی کوئی سویلینز جو ہیں ڈیفینیٹلی جب یہ سویلین آبادی کے اندر چھپے ہوں گے تو سویلین بھی مارے جاتے ہیں. تو انہوں نے پلان کیا ہوا تھا کہ ہم نے جیسے ہی بریگیڈ ہیڈ کوارٹر کی جانب بڑھنا ہے تو وہاں پہ لوگوں کو مارنا ہے اور عام شہری جب اس میں مارے جائیں گے تو پھر اس پہ پروپیگنڈا کیا جائے گا. لیکن بعد میں ناظرین وہی جو قبائلی عمائدین پاکستان کی مسلح افواج کے خلاف نعرے لگوا رہے تھے وہ پاک فوج سے معذرت کرتے ہوئے دکھائی دیے کیونکہ چیزیں جو ہیں وہ بالکل کھل کر سامنے آ چکی ہیں. اس وقت لسانی اور علاقائی تعصب پھیلانے والے جو عناصر ہیں وہ دشمن کی فنڈنگ پر پاکستان کے خلاف ایکٹیو ہو چکے ہیں. سوشل میڈیا کے اوپر آپ دیکھیں تو آپ کو ہر دوسرا جو بندہ ہے خاص طور پہ جو ان کے ساتھ لنک ہوگا وہ آپ کو فوج کے اوپر تنقید کرتا ہوا دکھائی دے گا. لیکن ناظرین اب چاہے تنقید کریں چاہے تعریف کریں یہ بات حقیقت ہے کہ پاکستان کی مسلح افواج پاکستان کے تحفظ کی آخری لکیر ہیں, پاکستان کے تحفظ کے امین ہیں. پہلے بھی یہ ہوتا آیا ہے کہ باتیں کرنے والے باتیں کرتے ہیں اور بعد میں ان کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اب یہ جو آپریشن معصوم شروع کیا گیا ہے اس میں تمام تر وسائل کو بروئے کار لانے کا اعلان کیا گیا ہے جس میں نہیں دیکھا جائے گا کہ اس میں ہم نے کس قسم کے ہتھیاروں کا استعمال کرنا ہے. ناظرین پہلی مرتبہ بلوچستان کے پہاڑوں کے اندر میزائلوں کا استعمال کیا گیا ہے دہشت گردوں کے خلاف اور یہ کوئی عام بات نہیں ہے. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو دہشت گردی اور دہشت گردوں کے ٹھکانے ہیں ان کو جڑ سے ختم کرنے کے لیے یہ تباہ کن آپریشن شروع کیا جا چکا ہے. دوسری جانب ناظرین گراؤنڈ فورسز میں جو ایس ایس جی کمانڈوز ہیں ان کو ہیلی کاپٹرز کے ذریعے اتارا جا رہا ہے. یعنی جن ایریاز کے اندر جو ہے وہ ہٹ کر دیا جاتا ہے پہلے ان کی تباہی کی جاتی ہے اور اس کے بعد وہاں پہ کلیئرنس آپریشن کیا جاتا ہے تو اس میں جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ بھی کافی زیادہ ہوشربا ہیں اور اس میں کوئی شک نہیں کہ بھارت جو ہے وہ ان کی فنانسنگ کر رہا ہے. ان کو مکمل طور پہ اس وقت بہت بڑی فنڈنگ جو ہے وہ بھارت کی جانب سے کی جا رہی ہے. ناظرین ایران جو ہے وہ خود اس چیز سے تنگ ہے اور ایران نے پاکستان کے ساتھ انٹیلیجنس شیئرنگ بھی کی ہے جبکہ دوسری جانب سامہاؤ جو افغان طالبان کی حکومت ہے انہوں نے بھی اب کچھ پازیٹیو چیزیں جو ہے وہ سامنے لائی ہیں, پازیٹیو چیزیں دکھائی ہیں. جیسا کہ کل جنرل مبین نامی ایک سوشل میڈیا پہ بیٹھ کر بکواس بازی کرنے والا اس کو گرفتار کیا گیا اور اس کو تقریباً 1.5 سال کی سزا قید کی سزا سنائی گئی ہے. تو وہاں پہ ویسے بھی کچھ کارروائیاں ان ٹی ڈی پی کے کمانڈ کے خلاف ہو رہی ہیں تو کچھ نہ کچھ جو ہے وہ افغان طالبان کو اب اندازہ ہو گیا ہے کہ پاکستان کے ساتھ اگر ہم نے چلنا ہے پاکستان کے ساتھ آگے بڑھنا ہے تو خطے کے اندر امن جو ہے وہ بڑا ضروری ہے. لیکن اس کے باوجود چونکہ آپ کو پتہ ہے پچھلے 25 سال مسلسل وہاں پہ قدم جمائے رکھے تھے اس نے بھارت نے تو وہاں پہ باقیات اس کی کافی زیادہ سٹرونگ ہے تو وہ کسی نہ کسی طریقے سے وہاں پہ پاکستان کے خلاف جو ایلیمنٹس ہیں ان کو ڈھونڈ لیتا اور اس کو پھر پاکستان کے خلاف جو پاکستان میں موجود ان کے سہولت کار ہیں ان کے اوپر فنڈنگ کر کے تو اپنے مطلوبہ نتائج حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے. ناظرین میدان جنگ میں تو بھارت کچھ نہیں کر سکا, پوری دنیا سے جوتے پڑ رہے ہیں, لیکن اب دہشت گردوں کی مدد کر کے پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کی گھنونی سازش عرصہ دراز سے جاری ہے. ابھی اس میں تیزی آئی ہے لیکن پاکستان نے بھی اب بڑا فیصلہ کر کے یہ جو سرمچار ہیں ان کی بڑی تعداد کو جہنم حاصل کرنا شروع کر دیا ہے. 16 پہلے حملے کے اندر ابھی تک جو اطلاعات آ رہی ہیں 16 دہشت گرد کمانڈر مارے جا چکے ہیں اور کتنے زخمی ہیں کتنے مزید مارے جائیں گے یہ آپریشن جو ہے اس کو جاری رکھنے کا اعلان کیا گیا. اس کی تازہ ترین اپڈیٹس آپ کے ساتھ ہم شیئر کرتے جائیں گے. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.